अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम हक़ की आवाज़ के लिए मैं हूं आपकी मेज़बान लाइबा खान। नाज़रीन, आज हम जिस शोबे के बारे में बात करेंगे वो है सहाफ़त का शोबा। सहाफ़ी जो है माशरे का तर्जुमान होता है। अगर हम पाक व हिंद की आज़ादी के सिलसिले को अगर याद करें तो उस वक्त सहाफ़त ने एक बहुत अहम किरदार अदा किया था मुसलमानों की आज़ादी के लिए। सहाफ़ियों ने अखबारात में कॉलम लिखे हैं जिसमें उन्होंने मुसलमानों के दिल में जो है आज़ादी की जद्दोजहद को उजागर किया। लेकिन आज की सहाफ़त की अगर आप बात करें तो आज की सहाफ़त जो है सिर्फ गलत ख़बरों के फैलाव तक महदूद रह गई है। तो इस मौजू पर आज हम बात करेंगे अपने मेहमान से जो कि 24 चैनल और पार्लियामेंट में बतौर सहाफ़ी अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। तो नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं तैयब साहब। तैयब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? ठीक है, अल्लाह का शुक्र। तैयब, हम आपसे मज़ीद सवालात करते हैं, लेकिन सबसे पहले हम उस न्यूज़ पैकेज का मुलाहिज़ा करते हैं जो कि हमारी टीम ने तैयार किया है। फेक न्यूज़ जाली खबरों की शक्ल में फैलाई जाने वाली गलत मालूमात हैं जो अमूमन बेबुनियाद, गलत या मसनूई तौर पर तैयार की जाती है। ये खबरें बगैर तस्दीक के लोगों तक पहुंचाई जाती हैं और इनका मकसद अमूमन तशद्दुद, धोखा या मुतअद्दिद सियासी मकासद को हासिल करना होता है। आम तौर पर ऐसे जर्नलिस्ट जो किसी जमात के बयानिए को आगे बढ़ाते हैं वो फेक न्यूज़ का सहारा लेते भी हैं, वो झूठे प्रोपेगेंडा का हिस्सा बनते भी हैं। वो ना अपनी क्रेडिबिलिटी का ख्याल करते हैं, ना इस प्रोफेशन की क्रेडिबिलिटी का ख्याल करते हैं। अवाम को फ़ेक न्यूज़ की शनाख्त के लिए तालीम दी जानी चाहिए। जब लोग फ़ेक न्यूज़ को पहचानने के काबिल बनेंगे तो वो इसके फैलाव को कम करने का काम कर सकते हैं। हाल ही में आपको पता है परवेज़ मुशर्रफ की वफ़ात के बारे में जो उनसे न्यूज़ चली थी, उस चीज़ को ऑथेंटिकेट किसने किया? उनके लवाहिकीन ने। सोशल मीडिया पे वो आए और उन्होंने इस बात की तस्दीक की कि परवेज़ मुशर्रफ साहब जो उनसे हैं वो अभी ज़िंदा हैं और अलालत के बायस जो हॉस्पिटल एडमिट हैं उससे बड़ी कोई खबर नहीं है। आजकल की सहाफ़त में फ़ेक न्यूज़ की बहरानी सूरत-ए-हाल बनी हुई है। चुनांचे ये ज़रूरी हो गया है कि इस मसले को काबू करें ताकि असल और सच्ची खबरों को पहचाना जा सके और जाली खबरों की तशख़ीस की जा सके। फ़ेक न्यूज़ के ख़तरे से निमटना ज़रूरी है ताकि अवाम को सच और मुनासिब मालूमात फ़राहम की जा सके और सहाफ़त की खूबसूरती बरकरार रह सके। प्रोग्राम हक़ की आवाज़ के साथ कैमरामैन शाज़ेब अहमद, समीर अवान, इस्लामाबाद। वेलकम बैक नाज़रीन, आपने न्यूज़ पैकेज को मुलाहिज़ा किया। अब हम सवालों का आगाज़ करते हैं और जानते हैं कि क्या असल में जो है सहाफ़त इसी हद तक रह गई है। तो इसमें हमारे साथ मौजूद हैं तैयब, जैसे कि मैंने पहले जिक्र किया था। तो तैयब, आप थोड़ा सा पहले बताइएगा कि सहाफ़ी की असल ज़िम्मेदारी क्या होती है? सहाफ़ी, जैसे आपने अपने इंट्रो में बताया है कि सहाफ़ी सोसाइटी का तर्जुमान होता है। वो एक ब्रिज का किरदार अदा करता है जो लेजिस्लेशन हो रही होती है और ख़ास तौर पे आवाम को उन तमाम तर चीज़ों को समझाने के हवाले से और उनके बारे में जो फ़ैसले हो रहे होते हैं उस चीज़ को बताने के हवाले से। एक्चुअली सहाफ़ी का काम तो ये होता है कि वो आवाम के मसाइल को पेश करे उन लोगों के सामने जो उनको हल करने की सलाहियत रखते हैं और उन लोगों की बात आवाम तक पहुँचाए जिनके ऊपर वो फ़ैसले असरअंदाज हो रहे होते हैं। मगर अगर हम मौजूदा सिनेरियो को देखते हैं तो चीज़ें काफ़ी हद तक चेंज हो रही हैं। तो शायद ये जो एक डेफिनेशन है हमारी, जो एक बुक के अंदर लिखी हुई है या जिसको हम कहते हैं कि यार जानबदार सहाफ़ी जो हैं वो होने चाहिए, तो वो हमें अब थोड़ी सी काफ़ी हद तक मुतासिर होती हुई दिखाई देती है। लेकिन हमें उम्मीद नहीं छोड़नी चाहिए क्योंकि काम कहीं ना कहीं अच्छा हो रहा है। अभी भी बहुत सारे अच्छे लोग जो हैं वो मौजूद हैं। अच्छा तैयब, क्या सहाफ़ी सोशल मीडिया से खबरें ले रही है? क्या यही भी एक वजह है फ़ेक न्यूज़ की? फ़ेक न्यूज़ की अगर बात करते हैं तो फ़ेक न्यूज़ का जस्ट एक सोशल मीडिया ही प्लेटफॉर्म नहीं है, और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जहाँ से फ़ेक न्यूज़ आती हैं। अफवाहों का बाज़ार जो है वो गर्म हो जाता है। तो सहाफ़ी तो हर उस जगह से इन्फॉर्मेशन लेता है जहाँ से उसको पता होता है कि मुझे ख़बर मिल सकती है। उसके लिए सोशल मीडिया के भी तमाम तरह प्लेटफॉर्म हो सकते हैं, उसके लिए जितने भी ब्यूरोक्रेटिक लोग होते हैं उनसे भी उससे मिल सकती हैं। इवन दैट के जो आपस में जर्नलिस्ट होते हैं उनको एक दूसरे से भी ख़बरें मिल रही होती हैं, सोसाइटी से भी उनको ख़बरें मिल रही होती हैं। तो वो तो हर चीज़ को टच करता है, वो ख़बर लेने के लिए किसी भी हद तक जाता है और हर बंदे से मिलने की उसकी कोशिश भी होती है। उसमें सोशल मीडिया भी आ जाता है, बेशक वो ट्विटर है, फेसबुक है, यूट्यूब है, टिकटॉक आ गया है, अब और बहुत सारे जो ज़राए हैं वो मौजूद हैं यहाँ पर। तो इन्फॉर्मेशन वो हर तरफ से लेता है। लेकिन जो बात है, असल क्वेश्चन आपका कि फ़ेक न्यूज़ के हवाले से, तो फ़ेक न्यूज़ कहीं से भी आ सकती है। इसमें हम सिर्फ सोशल मीडिया को मोरद इल्ज़ाम नहीं ठहरा सकते। हाँ, सोशल मीडिया की वजह से फैलाव बहुत ज़्यादा हो गया है। पहले अगर कोई अफवाह होती थी वो पर्सन टू पर्सन रहती थी या एक सोसाइटी तक रहती थी,
یا ایک شہر تک رہتی تھی. لیکن اب سوشل میڈیا کے ساتھ جو دنیا ہے وہ گلوبل ویلیج سے بھی میرا خیال ہے کہ گلوبل سٹریٹ بن چکی ہے. تو ایک گلی کے اندر یا ایک محلے کے اندر کتنی جلدی بات پھیلتی ہے تو اس کا جو اندازہ ہے وہ سب کو بڑے اچھے طریقے سے ہوتا ہے. تو اس لیے ایک گمان کیا جاتا ہے کہ شاید جو سوشل میڈیا ہے جھوٹی باتیں پھیلانے میں یا جھوٹی خبریں پھیلانے میں اپنا کردار ادا کرتا ہے, اور صحافی وہی خبریں اٹھا کے اپنے چینل پہ لگا دیتے ہیں اور جھوٹی خبر جو ہے وہ پھیل جاتی ہے. جبکہ ایسا نہیں ہوتا, اور بھی بہت ساری جگہ ہوتی ہیں جہاں سے خبریں جو ہیں وہ پھیل سکتی ہیں. لیکن اصل صحافی کا کام یہی ہوتا ہے کہ کوئی بھی انفارمیشن اس کے پاس آتی ہے تو اس کو وہ کراس چیک کرتا ہے, ڈبل چیک کرتا ہے, کہ اپنے سورسز سے اس کو کنفرم کرتا ہے کہ کیا یہ واقعی یہ خبر اتھینٹک ہے, اس کو مجھے دینی چاہیے یا نہیں دینی چاہیے. لیکن بات پھر وہی آ جاتی ہے کہ بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو سوشل میڈیا سے پھیل جاتی ہیں اور جو لگانے والے ہوتے ہیں وہ صحافی نہیں ہوتے. بالکل ٹھیک. آج کل کی صحافت کو اگر آپ دیکھیں تو اس میں عوامی مسائل کا ایک بھی جو ہمیں عنصر ہے وہ نہیں ملتا. تو صحافت کیا صرف سیاسی جماعتوں تک محدود رہ گئی ہے, اور اگر ایسا ہے تو ایسا کیوں ہے, کیا وجہ ہے اس کی, آپ کیا کہتے ہیں؟ مسائل کی اگر بات کرتے ہیں تو اصل تو بیسک ہمارا جو پرپس تھا وہ تو یہی تھا کہ عوام کو ایجوکیٹ کرنا, انٹرٹین کرنا, ان کو انفارم کرنا. مگر اب جو معاملات ہیں وہ کافی حد تک کمپلیکس ہو چکے ہیں. جو سوشل ایشوز ہیں اگر ہم ٹی وی پہ چلائیں تو اس کی ریٹنگ جو ہے وہ اتنی نہیں آتی ایز کمپیئر ٹو اگر ہم عمران خان کی سپیچ چلا رہے ہوں تو اس کی ریٹنگ بہت اچھی آتی ہے. خیر اب تو پابندی لگ گئی ہے, وہ ایک الگ معاملہ ہو گیا ہے تھوڑا سا. لیکن اگر کسی سیاسی جماعت کے لیڈر کی سپیچ چل رہی ہو, میاں نواز شریف کی چل رہی ہو, مریم نواز کی, آصف علی زرداری کی, بلاول کی, مولانا فضل الرحمان کی, تو آٹومیٹکلی جو ان کے چاہنے والے ہیں وہ ٹی وی ٹیون کر کے بیٹھ جاتے ہیں. جبکہ اگر ہم سوشل ایشوز کی بات کرتے ہیں وہ کسی ایک شہر کا ہو سکتا ہے. لیٹس سپوز ہم سب سے جو سوشل ایشوز چلتے ہیں وہ کراچی کے چلتے ہیں. وجہ کیا ہے, کراچی کی جو آبادی ہے وہ 3 کروڑ سے زیادہ ہے. تو جیسے ہی ٹی وی کے اوپر کراچی کا لفظ آتا ہے تو جو 3 کروڑ آڈینس ہے وہ تمام کی تمام ٹی وی دیکھنے کے اوپر بیٹھ جاتی ہے کہ اچھا یار ہمارے کراچی کے حوالے سے کون سی خبر آ رہی ہے. بے شک وہ بعد میں کہہ دیں کراچی کا موسم سہانا ہو گیا, وہ ایک الگ بات ہے. لیکن جو ایک 3 کروڑ عوام ہے وہ ٹی وی ٹیون کر کے بیٹھ جائیں گے اسی ٹائم. اسی طرح عمران خان ہے یا کوئی دوسرا پولیٹیکل لیڈر ہے, اس کی اگر سپیچ چلتی ہے تو اس کے جتنے بھی چاہنے والے ہیں پورے ملک کے اندر ہوتے ہیں, ان کے ووٹرز ہوتے ہیں, سپورٹرز ہوتے ہیں, ان کے پسند کرنے والے لوگ ہوتے ہیں, یا ایون اوورسیز پاکستانی ہوتے ہیں. تو وہ تمام لوگ دیکھتے ہیں. تو جس کی وجہ سے الٹیمیٹلی جو رنڈن پروڈیوسر بیٹھا ہوتا ہے یا جو اس چیز کا فیصلہ کر رہا ہوتا ہے کہ ہمیں کون سی خبر چلانی ہے یا کون سی نہیں چلانی, تو اس کا دماغ آٹومیٹکلی اس چیز کے اوپر چلا جاتا ہے کہ یار مجھے کون دیکھ رہا ہے, میرے چینل کی ٹی آر پی کہاں جا رہی ہے. کیونکہ ٹی آر پی ہیوی ہوگی تو اس کے ساتھ الٹیمیٹلی آپ کو جو ریونیو ہے وہ ملے گا. ریونیو آئے گا تو اپنے ملازمین کو سیلریز اچھی دے سکیں گے. تو اس لیے کہیں نہ کہیں جو سوشل مسائل ہیں یا سوشل ایشوز ہیں وہ ہمارے نگلیکٹ ہو جاتے ہیں تھوڑے سے, اور ہم پولیٹیکل ایشوز کی طرف زیادہ چلے جاتے ہیں کیونکہ عوام ہماری پولیٹکس بہت پسند کرتی ہے. بالکل ٹھیک. طیب صاحب اس سے آگے ہم اس جانے پڑھتے ہیں. صحافی کی جو اصل ذمہ داری ہے وہ یہی ہے کہ عوام تک اصل حقائق پہنچائے جائیں. لیکن عوام تک اصل حقائق کیوں نہیں پہنچائے جاتے, اور عوام کو کیوں ایک خبر جو ہے وہ فلٹر کر کے پلانٹ کر کے پہنچائی جاتی ہے؟ خبر فلٹر کرنا یہ پوری دنیا میں ہوتا ہے, صرف پاکستان کی بات نہیں کر رہا, پوری دنیا میں ہوتا ہے. گیٹ کیپنگ کا ایک کانسیپٹ جو ہے وہ آپ لوگوں نے پڑھا ہوگا کہ ایک نیوز ہے وہ سوسائٹی سے آتی ہے یا کہیں سے آتی ہے تو اس کو اپنے طریقے سے ہر شخص جو ہے وہ فلٹر کرتا ہے. سم ہاؤ دیکھنا ہوتا ہے کہ سینسٹیوٹی اس میں کتنی ہے, کیا وہ اسکرین پہ چلانے کے قابل ہے یا نہیں ہے. کیونکہ جو ٹی وی ہے, اخبار تھا نا, اخبار کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ اس کو پڑھے لکھے لوگ پڑھتے ہیں. تو اس لیے اس میں اگر تھوڑی بہت کچھ ایسی ویسی چیز اگر جو تھوڑی سینسٹیو بھی ہوتی تھی اگر چھپ جاتی تھی تو اس کا امپیکٹ صرف وہ پڑھی لکھی کمیونٹی تک ہوتا تھا, اور وہ کمیونٹی اس چیز کو آبزرو کرنے کی صلاحیت رکھتی تھی. لیکن جو ٹی وی ہے, ٹی وی دیکھیں آپ کا 3 سال کے بچے سے لے کے آپ کا 80 سال کا جو بزرگ ہے وہ دیکھ رہا ہے. تو ہمیں وہ تمام لوگوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے جو چیز ہے وہ چلانی ہوتی ہے ٹی وی کے اوپر. الفاظ ایسے استعمال کرنے ہوتے ہیں کہ جو تمام لوگوں کو سمجھ میں آ جائے. تو اسی لیے بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ فلٹر آؤٹ ہو جاتی ہیں. یہ تو ہو گیا سوسائٹی کے حوالے سے. کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو آپ کی نیشنل انٹرسٹ کی چیزیں ہوتی ہیں, وہ بے شک امریکہ کا میڈیا ہے, برطانیہ کا ہے, انڈیا کا ہے, یورپ کا ہے یا پاکستان کا ہے. وہ کوئی بھی میڈیا ایسا نہیں ہوتا جو اپنے نیشنل انٹرسٹ کی جو خبریں ہیں وہ اس کو بغیر لگے لپٹے جو ہے وہ دے دے, یا اس میں اس کی فارن پالیسی اگر افیکٹ ہو رہی ہے تو اس کو وہ دے دے. تو اس لیے ہم نے بہت ساری چیزوں کو دیکھ کے مینج کرتے ہوئے چلنا ہے. لیکن اس دوران اس گیٹ کیپنگ کا نقصان کافی حد تک آڈینس کو بھی ہو جاتا ہے کہ سم ٹائم ان کو جو ایکچوئل نیوز ملنی ہوتی ہے وہ ان کو اس طریقے سے نہیں مل پاتی. کیونکہ فیصلہ تو یہ ہونا چاہیے, اگر میں کہہ دوں کہ باہر دھماکہ ہو گیا ہے تو فیصلہ آپ نے کرنا ہے
کہ دھماکہ کتنی سینسٹیوٹی کا ہوا ہوگا، یا میں کہہ دوں کہ باہر ایکسیڈنٹ ہوا ہے تو وہ آپ خود اس کا اندازہ لگائیں. لیکن ساتھ ہی جو اگلی چیزیں آ رہی ہوتی ہیں وہ ایجنڈا سیٹنگ کی طرف آنا سٹارٹ ہو جاتی ہیں کہ جی وہ جو دھماکہ تھا وہ سلنڈر کا تھا، وہ گھر کے کچن کے اندر ہوا، گیس لیکیج کی وجہ سے ہوا، تاکہ لوگوں کو پتہ چل سکے یار یہ خود کچھ دھماکہ نہیں ہوا، اس کا کوئی زیادہ امپیکٹ نہیں آئے گا، اس کا اگر امپیکٹ آئے تو کچن تک رہا ہوگا، 1-2 لوگ زخمی ہوئے ہوں گے. لیکن اگر میں صرف یہ کہہ دوں کہ اسلام آباد میں دھماکہ یا راولپنڈی میں دھماکہ، تو آپ سمجھیں گے شاید بہت بڑا کوئی بلاسٹ ہو گیا ہے، باہر کوئی 20-50 لوگ جو ہے اس کے اندر زخمی ہو گئے ہوں گے. تو اسی لیے ہم نے سم ٹائم کچھ چیزوں کو فلٹر کرنا ہوتا ہے، کچھ چیزوں کو ہم نے نیرو کرنا ہوتا ہے. تو یہ سم ٹائم سوسائٹی کے فیور میں جاتا ہے اور سم ٹائم اس کے خلاف بھی چلا جاتا ہے کہ عوام کو ایکچولی انفارمیشن جو ہے وہ اس طریقے سے نہیں مل پاتی، کیونکہ اس میں نیشنل انٹرسٹ بھی آ جاتا ہے، سوسائٹی کا انٹرسٹ بھی آ جاتا ہے. اچھا، تو طیب آج کل جیسے کہ ہمارے ٹی وی چینلز پہ ایک ٹرینڈ چل رہا ہے آڈیو لیک کا. آڈیو لیک جب بھی کوئی بھی ٹی وی چینل چلاتا ہے تو اس کے ساتھ ایک لفظ کا استعمال کرتا ہے کہ غیر مبینہ. کیا اس پہ پیمرا کا کیا رول ہے؟ کیا پیمرا اس پہ نظر ثانی نہیں کر رہا ہے؟ کیونکہ غیر تصدیق شدہ آپ کوئی بھی چیز آن ایئر نہیں کر سکتے. دوسری بات یہ ایک جرم بھی ہے، کسی کی پرائیویسی کو آپ آن ایئر چینلز پہ نہیں چلا سکتے. تو ایسا کیوں ہے اور پیمرا کا اس میں کیا رول ہے؟ پیمرا کا سمپل سی بات ہے، پیمرا ہر اس چیز کے اوپر کارروائی کرتا ہے کہ جو اس کے بائیلاز کے خلاف ہے، جو اس کے ایتھکس کے خلاف ہے، جو اس نے ایک اسٹینڈرڈ دیا ہوا ہے اس کے اوپر وہ کارروائی کرتا ہے. لیکن پیمرا از خود کارروائی بہت کم کرتا ہے. اس کو جب تک کوئی اپلیکیشن نہ دے یا آپ اس کے افیکٹو ہے تو آپ جا کے پیمرا کو اپلیکیشن دے کہ میری جو ایک پرائیویسی ہے اس کو ڈسٹرب کیا گیا ہے ٹی وی کے اوپر، اس کے بعد جو ہے اس کی کارروائی ہو رہی ہوتی ہے. اور پیمرا اگر خود کوئی نوٹس لیتا ہے تو وہ نیشنل انٹرسٹ وغیرہ اس ٹائپ کی چیزیں گورنمنٹ ان کو کہتی ہے تو ان چیزوں کے اوپر وہ کارروائی کرتا ہے. ورنہ ہر شخص کو اپنے حوالے سے خود ہی پیمرا کے پاس جانا پڑتا ہے کارروائی کروانے کے لیے. نمبر 1. نمبر 2, جہاں تک بات آ گئی کہ پرائیویسی ڈسٹرب ہو رہی ہے، تو ایسی بہت ساری چیزوں میں پرائیویسی ڈسٹرب ہو رہی ہوتی ہے، لیکن پاکستان میں کچھ حد تک رول آف لا جو ہے وہ اس طریقے سے اس کی امپلیمنٹیشن ہمیں نظر نہیں آتی جو کہ ہونی چاہیے، جو کہ ہم خواب دیکھتے ہیں یا کتابوں میں پڑھتے ہیں یا ہم باہر کے ممالک کی اگزامپل دے رہے ہوتے ہیں، تو اس طریقے سے نہیں ہو رہی ہوتی. تو خاص طور پہ پھر وہ پاکستان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہاں پر جو قانون ہے وہ غریب کے لیے ہے. باثر لوگوں کے لیے یہاں پر کسی قسم کا کوئی قانون نہیں ہے، اور خاص طور پہ جو تھوڑے سے بھی اثر رسوخ رکھتے ہیں وہ اپنے لیے قانون کے اندر نرمیاں جو ہیں وہ نکال لیتے ہیں. تو بلا شبہ یہ ایک غلط بات ہے کہ کسی کی آپ پرائیویسی ڈسٹرب کر رہے ہیں، اس کی آپ آڈیو کال جو ہے وہ ریکارڈ کر رہے ہیں، اس کو بعد میں لیک آؤٹ کر رہے ہیں، وہ ٹی وی کے اوپر چلا رہے ہیں، اور آپ مبینہ کا ورڈ جو ہے اس کے ساتھ استعمال کر رہے ہیں کہ بیان کیا گیا. تو اب وہ ورڈ جو ہے ساتھ میں استعمال کر رہے ہیں، تو آپ ایک طرف سے جو آڈینس ہے اس کو آپ کہہ رہے ہیں کہ جیسے آئیے ہم اس کو ویسے ہی دے رہے ہیں، فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ یہ ٹھیک ہے یا نہیں ٹھیک. ہم صرف اس کو ایز اٹ دے رہے ہیں، ہم نے اس کی کوئی کنفرمیشن نہیں کی، ہم نے کوئی اس کو اتھینٹیکیٹ نہیں کیا، ہم نے اس کی کوئی ویریفیکیشن نہیں کی. تو ہم صرف اس کو دے رہے ہیں کہ جیسے یہ بیان کی گئی ہے. اب یہ آپ کے اوپر ہے کہ آپ نے اس چیز کو کیسے دیکھنا ہے، اس کو ماننا ہے یا نہیں ماننا. تو اوبیسلی ہوتا ایسے ہے کہ جس کی وہ فیور میں جا رہی ہوتی ہے وہ تو مان لیتا ہے، جس کے وہ اگینسٹ جا رہی ہوتی ہے وہ کہتا ہے نہیں یہ بات ٹھیک ہے. طیب آپ کا پوائنٹ آف ویو مجھے مل گیا ہے. ناظرین، اسی کے ساتھ سوالوں کا سلسلہ جاری رہے گا، لیکن اس سے پہلے ہم لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک. ویلکم بیک ناظرین، آئیے چلتے ہیں مزید سوالات کی جانب. تو طیب، کیا آپ یوٹیوبرز کو بھی جو ہے وہ فیک نیوز کا ذمہ دار سمجھتے ہیں؟ یوٹیوبرز کو فیک نیوز سے ڈائریکٹ ہم الزام تو نہیں لگا سکتے، کچھ یوٹیوبرز اچھا کام بھی کر رہے ہیں، لیکن ہم یوٹیوبرز کو صاف ہی نہیں کہہ سکتے. جیسے کہ آپ نے رپورٹ دیکھی ہے شروع میں ہی، اس کے بٹ صاحب جو ہیں ہمارے بڑے سینئر ہیں، ثاقب بشیر صاحب ہیں، انہوں نے جس طرح کے الفاظ استعمال کیے ہیں، میرا خیال ہے کہ وہ انہوں نے دریا کو کوزے میں بند کر دیا ہے. کہ یوٹیوبرز جو ہیں وہ بیسیکلی جرنلسٹ نہیں ہیں، وہ صرف اور صرف اپنا پروپیگنڈا کرتے ہیں. وہ اپنے بیشک ذات کے لیے کریں یا وہ کسی کو سپورٹ کرتے ہیں یا کسی بھی سیاسی جماعت کو سپورٹ کرتے ہیں، وہ اس کے لیے بات کرتے ہیں، تو وہ صرف اور صرف اسی چیز کے اوپر رہتے ہیں. آپ دیکھیں کہ بہت سارے ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں، انہوں نے اپنے یوٹیوب چینل بنائے ہوئے ہیں اور ڈفرینٹ انفلوئنسرز کو بلا کے وہ اپنے حوالے سے بڑی اچھی باتیں کہلوا رہے ہوتے ہیں. اس طرح جو کچھ فوڈ کے ولاگس کرتے ہیں تو یوٹیوبرز ہیں وہ وہاں پر جاتے ہیں اور کسی بھی ریسٹورنٹ کی تعریف اور تنقید کر دیتے ہیں اور اس کی ایسی کی تیسی ہو جاتی ہے. تو اس طرح ڈفرینٹ چیزیں جو ہیں وہ ہو رہی ہوتی ہیں. تو جو یوٹیوبر ہے وہ یوٹیوبر ہی ہے، وہ جسٹ ایک ڈیجیٹل کریئٹر ہے. اس کو صرف اور صرف جو مفاد ہے وہ اپنے چینل کے ساتھ ہے کہ اس کے سبسکرائبر کیسے بڑھ رہے ہیں،
किस चीज़ से बढ़ रहे हैं और उसको उससे कितनी अर्निंग हो रही है। उसको इस चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि उसने आवाम को इन्फॉर्मेशन क्या देनी है, वो ठीक दे रहा है, वो गलत दे रहा है। हो सकता है कि उसको बाकायदा प्लान करके बुलाया हो, उसके लिए तमाम तर चीज़ें जो हैं वो दिखाई जा रही हों, तो ये चीज़ें हो सकती हैं साथ साथ। लेकिन यूट्यूबर जो है वो अगर सहाफ़त के हवाले से कोई बात कर रहा है तो उसको हम ऑथेंटिक नहीं मान सकते, क्योंकि वो जो सहाफ़त की जो एक बेसिक लाइन है वो उसके ऊपर पूरा नहीं उतरता, जो डेफिनेशन है उसके ऊपर वो पूरा नहीं उतरता। हाँ, समहाउ उसने अपने लिए कोई गेट कीपिंग की हो, कोई उसने अपनी कोई सेटिंग की हो, वो हो सकता है, मगर वो एक सहाफ़ी नहीं, एक यूट्यूबर है, और यूट्यूबर का मफाद कुछ भी हो सकता है, और उस मफाद के अंदर अगर कोई फेक न्यूज़ फैलाई जा रही है तो कोई इशू नहीं है, क्योंकि उसको उससे फ़ायदा पहुंच रहा है, उसको उसका नुकसान नहीं हो रहा। ठीक है, तो तैयब साहब, अगर हम आवाम की बात करें तो आवाम किस तरह जान सकती है कि कौन सी खबर जो है वो फेक है और कौन सी नहीं? सबसे बड़ी बात किसी भी न्यूज़ को कंफर्म करने का वो यही है कि आप देखें कि किस तरफ से आई है, इदारा कौन सा है, मीन्स के वो एक ऑथेंटिक इदारा है, एक बड़ा इदारा है, जर्नलिस्ट की वर्थ क्या है, क्या ये जर्नलिस्ट इस लेवल का है, ये इतनी बड़ी ख़बर दे सकता है। हालांकि आम लोगों के लिए इस चीज़ को समझना थोड़ा मुश्किल हो जाता है कि ये जो जर्नलिस्ट है ये किस लेवल का है, लेकिन जो बड़े नाम हैं वो अपना कद रखते हैं और आवाम उनके नामों को जानती भी है, और उनकी जो एक ऑथेंटिसिटी है उसको भी, उसके ऊपर यकीन भी करती है। तो उस शख्स को देखें, और ख़ास तौर पर ये देखें कि ये किसी पॉलिटिकल पार्टी को या किसी ख़ास शख्स को ये चीज़ सपोर्ट तो नहीं कर रही। अगर वो किसी चीज़ को सपोर्ट कर रही है वो चीज़, वो ख़बर, तो समझे कि इसके अंदर कहीं ना कहीं कोई मिलावट है। हाँ, अगर वो किसी को सपोर्ट नहीं कर रही, अगर जस्ट सिंपल आपके पास एक इन्फॉर्मेशन आ गई है, तो आप उसको आसानी से उसके ऊपर यकीन कर सकते हैं। हाँ, ये ठीक चीज़ है कि ये वाली, कि लेट्स सपोज हम एक एग्ज़ाम्पल देते हैं कि जी इस्लामाबाद शहर में जो पीने का पानी है वो ठीक नहीं रह गया, उसमें मिलावट है, उसके अंदर हम आर्सेनिक की मिलावट कह सकते हैं, या उसके अंदर हम दूसरी आलूदगी की बात कर सकते हैं। तो आप कह सकते हैं हाँ जी ये मामला ठीक है, साथ में आपको कोई वीडियो नज़र आ जाएगी, कोई आपको फ़ोटो नज़र आ जाएगी, क्योंकि एक फ़ोटो के बारे में कहा जाता है ना कि 1000 अल्फाज से ज़्यादा इसकी अहमियत होती है। तो आपको वीडियो नज़र आ जाएगी तो आपके लिए उसके ऊपर यकीन करना काफ़ी आसान हो जाएगा। लेकिन अगर यही बात पेप्सी वाले करें या यही बात नेस्ले वाले करें कि इस्लामाबाद में पीने का जो पानी है वो ठीक नहीं है, तो आप इसलिए कोई दूसरा पानी इस्तेमाल करें, तो इट्स मीन्स आपको लगेगा यार ये अपना पानी बेचना चाहता है, इसलिए इस्लामाबाद का पानी जो है इसने ख़राब कर दिया है। तो हम इसको इस तरीके से भी ले सकते हैं। तो आप देखें कि हमेशा न्यूज़ आई किसकी तरफ से है, तो उसके ऊपर आपका यकीन करना आसान हो जाएगा। ठीक है तैयब साहब, आजकल हर यूट्यूबर ने अपने जो है चैनल के साथ सहाफ़त का एक नाम लगा दिया, एक लेबल लगा दिया, और वो उसके उन थ्रू जो है लोगों को तबसरे भी सुनाते हैं, अपने जो है वो तज्ज़ियात भी देते हैं। क्या आपको लगता है कि ये भी एक वजह है कि जिससे फेक न्यूज़ फैल रही हैं, और इसको कैसे ठीक किया जा सकता है? ये एक छलनी है, तो इसमें ऑटोमेटिकली चीज़ें जो हैं वो ग्रैंड होंगी और आवाम के सामने आना स्टार्ट हो जाएंगी। और ख़ास तौर पर अभी तक सोशल मीडिया के लिए हमारे पास किसी किस्म के कोई कवानीन मौजूद नहीं है कि हम उनके ऊपर कोई कार्रवाई कर सकें। जैसे टीवी के ऊपर हम कोई खबर चलाते हैं तो हमें ये कहीं ना कहीं ये अंदाज़ा होता है कि कैमरा बैठा हुआ है, वो कैमरा में अगर किसी ने रिपोर्ट करी तो हमारा चैनल बंद हो जाएगा या उसको फ़ाइन हो जाएगा वगैरह वगैरह। लेकिन यूट्यूब के हवाले से या सोशल मीडिया के हवाले से हमारे पास कुछ कवानीन मौजूद हैं, पीका के कवानीन मौजूद हैं, जिसके तहत हम किसी शख्स के खिलाफ डेफामेशन की कार्रवाई कर सकते हैं। लेकिन वो कवानीन अभी इतने मैच्योर नहीं है कि हम किसी के खिलाफ कोई स्ट्रॉन्ग किस्म की कार्रवाई कर सकें। अभी तक कोई बड़ी कार्रवाई हमें नज़र नहीं आई। तो जब तक डिजिटल मीडिया के हवाले से कोई कवानीन सामने नहीं आएंगे, उस टाइम तक हम ये फेक न्यूज़ जो यूट्यूब से फैलती है, ट्विटर से फैलती है, फेसबुक से फैलती है, इसके ऊपर हम काबू नहीं पा सकते। तो पहले हमें कुछ कवानीन बनाने होंगे इस हवाले से, और उसके लिए हमें लेजिस्लेशन करनी होगी, पूरी सोसाइटी को इसके साथ मिलना होगा। और ख़ास तौर पर जब भी ऐसे किसी कवानीन की बात आती है तो सबसे पहले ये सहाफ़ती तंजीमें हैं, यही इसमें बोलना शुरू कर देती हैं कि नहीं ये बात ठीक नहीं है, हमारे आज़ादी इजहार ख्याल के ऊपर जो है पाबंदी लगाई जा रही है, ये आइन के ख़िलाफ़ है वगैरह वगैरह, इस तरह की बातें की जाती हैं। लेकिन जो कवानीन है वो होना ज़रूरी है, लेकिन उन कवानीन का इस्तेमाल कैसा हो रहा है इसके ऊपर भी हमें नज़र रखनी चाहिए। क्योंकि होता ये है कि जब पैमरा बनाया गया था तो पैमरा का ये कहा गया था कि सहाफ़ती इक़दार जो है उसको फॉलो करेगा और जो उसके खिलाफ जाएगा उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। लेकिन बदकिस्मती के साथ बाद में क्या होता है कि कुछ चैनल्स को निशाना बनाने के लिए पैमरा को इस्तेमाल किया जाता है, किसी ख़ास लीडर की तकरीर बैन करने के लिए पैमरा को इस्तेमाल किया जाता है, या किसी ख़ास मकसद के लिए पैमरा को इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन पैमरा को एज अ टूल इस्तेमाल नहीं करना चाहिए
बल्कि जो कवानीन जो भी बने उनको टूल इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, बल्कि सोसाइटी की वेलफेयर के लिए उनको इस्तेमाल करना चाहिए, जिससे फेक न्यूज़ भी रुकेगी और ख़ास तौर पर जो एक ऑथेंटिसिटी है वो भी बेहतर होगी और हमारा जो कंटेंट है वो भी बड़ा बेहतर हो जाएगा। अच्छा, इसी के साथ क्या पाकिस्तान में सच बोलना महंगा पड़ सकता है? आपको क्या लगता है कि क्या इसी वजह से जो है खबरें हकाइक से हट कर पेश की जाती हैं? वो कहते हैं ना, बड़ा मशहूर जुमला है कि पाकिस्तान में बोलने की आज़ादी है लेकिन बोलने के बाद आज़ादी नहीं है। तो ये हो जाता है बहुत दफ़ा कि सच बोलना महंगा पड़ जाता है, और ख़ास तौर पर आपने जिसके खिलाफ खबर लगाई होती है या दी होती है तो उस शख्स को तो अच्छा नहीं लगता ना कि आपने दी है खबर। अगर वो शख्स बासर है या आपको थ्रेट कर सकता है या आपके खिलाफ कोई कार्रवाई करवा सकता है तो वो असर रसूख डालता है, अपना किरदार अदा करता है, तो सब वो महंगा भी पड़ जाता है। लेकिन हर चीज़ की एक कीमत होती है तो वो अदा करनी पड़ती है। तो बस सहाफ़त है तो फिर चलता है साथ में, फिर आप ये फ़ायदे नुकसान नहीं देखते। चलें तैयब, आखिर में आप देखने और सुनने वालों को क्या पैगाम देना चाहेंगे? बोले, लेकिन इतना बोले जितना बर्दाश्त कर सके। जी नाजरीन, तो सवाल बहुत ज़्यादा है लेकिन वक्त बहुत कम है। लेकिन इसी के साथ एक बात है कि अगर सहाफ़ी की असल ज़िम्मेदारी है असल ख़बर को फैलाना, तो आवाम पर भी एक ज़िम्मेदारी आयद होती है कि सुनी सुनाई बातों पर जो है यकीन ना करें, पहले उसकी तस्दीक कर लें। इसी के साथ हमें दें इजाज़त। प्रोग्राम हक़ के लिए अल्लाह हाफ़िज़।